गुरदासपुर के पिंड मिछराई की वसी और अरीज़ हवेली के अगबी हिस्से में वाक़ सैयद खैरुद्दीन शाह का आस्ताना मगरिब की अजान से कबल सुनसान पड़ा था। रोज़ा खुलने में चंद ही लम्हे बाकी थे कि आस्ताने का मुतवल्ली तेज़ी से अंदर दाखिल हुआ और मौदबाना लहजे में अर्ज़ की, पीर साहब, भोले चक से गुरप्रीत सिंह अपनी अहलिया के साथ दुआ के लिए हाजिर हुआ है। इसकी बीवी उम्मीद से है। सैयद खैरुद्दीन शाह ने तस्बीह के दाने घुमाते हुए लम्हा भर सोचा, फिर सर हिलाते हुए इन्हें अंदर भेजने का इशारा किया। गुरप्रीत सिंह अकीदत और एहतराम से आगे बढ़ा और फिर मुअद्दब अंदाज में गोया हुआ, पीर साहब, बाबा गुरु नानक की कृपा से हमारे 4 बच्चे हुए, मगर अफसोस कोई भी जिंदा ना बच सका। आपकी दुआओं की बरकत के मुतालिक सुनकर हाजिर हुए हैं। चंद दिनों में मेरी बीवी माँ बनने वाली है। बच्चा जनने अपने माँ प्यो के घर वज़ीराबाद जाने से पहले हम आपसे दुआ करवाने की गर्ज से आए हैं कि हमारा ये बच्चा सलामत रहे और उसे हमारी उम्र भी लग जाए। अजान की सदा फ़ज़ाओं में गूंजने लगी, मगर सैयद साहब तस्बीह के दाने थामे बदस्तूर दुआ में महव रहे। चंद लम्हों बाद उन्होंने आंखें खोली, निगाहों में बुर्दबारी नुमाया थी। नर्म लहजे में गोया हुए, जाओ अपने घर जाओ, तुम्हारा बच्चा जिंदा रहेगा, उम्र पाएगा। गुरप्रीत सिंह और उसकी अहलिया की आंखों में अकीदत के चिराग जल उठे। दिल शुक्रगुजारी के जज्बात से लबरेज थे। वो अदब और एहतराम के साथ आस्ताने से रुखसत हुए। उम्मीद और आस उनके चेहरों से झलक रही थी। ईद का चांद खुशियों की बिशारत लेकर आया और ईद के दिन गुरप्रीत सिंह के आंगन में उम्मीद का सूरज तुलू हुआ। इसकी बीवी ने एक तंदुरुस्त और तवाना बेटे को जन्म दिया था, जिसे मोहब्बत से बलबीर सिंह का नाम दिया गया। पुरखों से सैयद खैरुद्दीन शाह का खानवादा गुरदासपुर में इज्जत और वक़ार की अलामत था। इस दर पर हिंदू, मुस्लिम, सिख अकीदतमंद दूर दराज से अपनी दुआएं और उम्मीदें लेकर हाजिर होते, मन्नतों के चिराग जलाते, मुरादों के फूल निछावर किया करते थे। मगर फ़ज़ा में अब तब्दीली की सरगोशियाँ थीं। मुल्क के उफ़क़ पर आज़ादी का सूरज तुलू होने को था। अंग्रेज़ों की पहनाई जंजीरें तोड़ने की तहरीक हर दिल में अंगारे भर रही थी और गुरदासपुर की हवाओं में भी बगावत की सरगोशियाँ गूंजने लगी थीं। वज़ीराबाद दरियाए चनाब के किनारे बसा वज़ीराबाद, जहाँ गुरु कोठे वाली गली के एक पुराने मगर आबाद कूचे में गुरप्रीत सिंह का पूरा ससुराल रहता था। इन्हीं गलियों में बलबीर सिंह ने अपनी नानी के घर आंख खोली थी। ये वही गलियां थीं जहां इसके बचपन की हंसी दीवारों में गूंजती थी, जहां इसकी नानी की मोहब्बत हवा में घुली रहती थी। अब वो 20 बरस का होने आया था, मगर इस गली से इसकी निस्बत वही थी जैसी दरिया की रवानी से किनारे की। साल में एक बार माँ बाप के साथ ननियाल की यात्रा इसकी ज़िंदगी का दस्तूर थी। जैसे कोई परिंदा हर मौसम में अपने पुराने आशियाने की तरफ पलटता है। आज का दिन भी अकीदत और दुआ का था। पूरा परिवार गुरु कोठा के गुरुद्वारे में गरन साहब के हुजूर माथा टेकने के लिए जमा था। मगर मुकद्दस शब्दों के बीच में भी एक बेनाम सा खौफ दिलों में सरसराने लगा था। गुरप्रीत सिंह ने जैसे ही दिल का बोझ लफ्ज़ों में ढाला, फिज़ा में खामोशी दर आई। मुल्क का बंटवारा होने जा रहा है। पल भर को सन्नाटा छा गया, मगर फिर किसी ने कहकहा लगाया। एक बेफिक्री में आवाज़ उभरी, परा, वज़ीराबाद तो सिखों का शहर है, हमें यहाँ से निकालने वाला भला कौन? सब ने सर झुकाया। गरन साहब के हुजूर हाथ बांधे और कोई ज़ेरे लब बोला, गुरु नानक की कृपा से ऐसा ही हो। गुरदासपुर रात की स्याही धीरे धीरे धुंधला रही थी। दरियाए रावी के किनारे 2 आब की सरसब्ज फसलों में हल्की सी सरसराहट हुई, जैसे हवाएं किसी राज की चादर सरकाने लगी हों। गयासुद्दीन खामोशी की चादर ओढ़े दम सादे बैठा था कि यकायक सरगोशी हवा के दोष पर उभरी। परा गयास, ये बलबीर सिंह की आवाज़ थी, धीमी मगर गंभीर। वो करीब आ बैठा। दोनों ने सर जोड़ लिए। राज भरी सरगोशियाँ अंधेरे में गुम होने लगीं। अगले हफ्ते गुरदासपुर पर हमले की अफवाहें हैं। बापू ने भेजा है कि आप सबको खबरदार कर दूं। उस समय सरकश लोगों को काबू में रखना मुमकिन ना होगा। जो कुछ करना है तुरंत करना है। उसने सब कुछ एक ही सांस में कह डाला, जैसे वक्त की रेत मुट्ठी से फिसली जा रही हो। सैयद खैरुद्दीन का चेहरा गुस्से से सुर्ख था। उनके हाथ बेख्तियार लरज़ रहे थे, मगर चेहरे में सदियों की गूंज थी। अपने बेटे गयासुद्दीन की ज़बान से गुरदासपुर छोड़ने के बाद सुनकर जैसे उनके वजूद में आग सी भर गई थी। हमारी पुरखों की जड़ें इस मिट्टी में सदियों से पेवस्त हैं। गुरदासपुर में किसकी मजाल कि हमारी तरफ आंख उठाकर भी देख सके।
یہ سرزمین، یہاں کے در و دیوار ہمارے وجود کا حصہ ہیں۔ صدیوں کا بھائی چارہ چند ماہ کی نفرت پر کیسے مٹی میں مل سکتا ہے؟ اور تم ایک افواہ کو سچ مان بیٹھے ہو۔ وہ ایک دم کھڑے ہوئے، جیسے اپنے یقین کی مہر ثبت کر رہے ہوں۔ ہمارا گھرانہ کہیں نہیں جائے گا، زندگی اور موت اوپر والے کے ہاتھ میں ہے۔ اگر ہمارے مقدر میں اسی دھرتی پر مرنا لکھا ہے تو کوئی مائی کا لال ہمیں بچا نہیں سکتا۔ ان کی آنکھوں میں عزم تھا، مگر باہر ہواؤں میں طوفان کی چاپ سنائی دے رہی تھی۔ پیر صاحب کی بے خوفی اور ان کے لہجے میں یقین کی طاقت نے ان کے گھرانے کو آنے والے وقت کی فکر سے آزاد کر دیا۔ گرداسپور کی فضاؤں میں خوف کے سائے لرزاں تھے، چاند بھی اداسی کی چادر اوڑھے ہوئے تھا۔ رمضان کی 27ویں شب کے سائے گہرے ہو چکے تھے جب پیر صاحب کی حویلی کے دروازے پر گرپریت سنگھ اپنے بیٹے بلبیر سنگھ کے ہمراہ کھڑا تھا۔ سامنے ایک بڑا سا ٹرک اندھیرے کی آغوش میں چھپا کسی فیصلے کا منتظر تھا۔ گرپریت سنگھ نے عقیدت سے آگے بڑھ کر پیر صاحب کے قدموں کو چھوا اور آواز میں التجا تھی، آنکھوں میں ایک جلتی ہوئی بے بسی۔ پیر صاحب، ہم تو آپ کی دہلیز کے خاک ہیں، آپ کی کرپا سے میں آج ایک بیٹے کا باپ ہوں۔ بلبیر سنگھ کی زندگی کا واسطہ، اپنے پریوار اور محلے کے مسلمانوں کو اس ٹرک میں بٹھائیے اور ترنت یہاں سے نکل جائیں۔ عید کی خوشیوں سے پہلے گرداسپور کی گلیوں میں خون بہانے کا حکم دیا جا چکا ہے۔ ہر دروازے پہ موت دستک دینے کو تیار بیٹھی ہے۔ پیر صاحب، آپ کو اپنے رب کی قسم یہاں نہ رکیں، اپنے وجود، اپنے نام، اپنی سانسوں کو اس سرزمین کی خونی پیاس سے بچا لیجئے۔ اس کی آواز میں انسانیت تھی، وہی انسانیت جو نفرت کے اندھیروں میں بھی چراغ جلا دیتی ہے۔ بھولے چک اور آس پاس کے سرکش جھتے چند ہی گھنٹوں میں یہاں پہنچنے والے ہیں۔ بلبیر سنگھ آپ سب کو بحفاظت وزیر آباد تک لے جائے گا۔ اگر وہ آپ کی جان بچاتے ہوئے مارا بھی گیا تو میں سمجھوں گا کہ کم از کم آپ کا ایک ذرہ قرض تو اتار پایا۔ پیر صاحب لمحہ بھر خاموش رہے، نگاہوں میں کرنوں کا بوجھ لیے، پھر ایک گہری سانس لی اور پھر اپنے گھرانے کے ساتھ اس ٹرک میں جا بیٹھے۔ وہ اپنی ہستی، اپنی پیری فقیری، اپنی محبت، اپنا بھائی چارہ، سب کچھ گرداسپور کی گلیوں میں چھوڑ کر جا رہے تھے۔ ٹرک کے پہیوں نے دھیرے سے زمین کو چھوا اور ایک پوری صدی کی داستان گرد و غبار میں لپٹتی چلی گئی۔ وزیر آباد گرو کوٹھا گردوارے کو جانے والی ساری راہیں مسدود تھیں۔ ہر گلی، ہر کوچہ بدماشوں کے پہرے میں تھا۔ سکھوں اور ہندوؤں کے لیے زمین تنگ کر دی گئی تھی۔ فسادات اپنی بھیانک ترین شکل اختیار کر چکے تھے۔ دریائے چناب روز لاشوں سے بوجھل ہوتا جا رہا تھا، جیسے پانی کے بہاؤں میں انسانیت کا جنازہ بہہ رہا ہو۔ ڈر کے سائے ہر در و دیوار پر لرزاں تھے۔ سکھوں نے گردواروں میں جبکہ ہندوؤں نے مندروں میں پناہ لے لی تھی کہ شاید مقدس مقامات کا ہی احترام باقی رہے، مگر نفرت کے الاؤ میں تقدس بھی جل کر راکھ ہو رہا تھا۔ ہر گھر سے ایک پیالہ تیل چاہیے، کافروں کا کلا کما کرنا ہے۔ یہ اعلان فضا میں گونجا اور پھر جیسے گھروں سے خاموش چیخیں بلند ہوئیں۔ تیل کے ڈونگے مسجد سے باہر اکٹھے ہونے لگے اور دیکھتے ہی دیکھتے سینکڑوں بے بس روحیں اور صدیاں گردواروں میں جل کر خاک ہو گئیں۔ سید خیر الدین ابھی گرداسپور کے زخموں سے ہی نہ سنبھل پائے تھے کہ وزیر آباد کی وحشتوں نے ان کی رہی سہی ہمت بھی توڑ ڈالی، مگر گرپریت سنگھ کا قرض باقی تھا اور ضمیر کی عدالت میں وہ سرخرو ہونا چاہتے تھے۔ انہوں نے لرزتے ہاتھوں میں اپنی ہمت سمیٹی اور مسجد کے ممبر پر جا کھڑے ہوئے۔ ان کی گونجتی آواز نے ہجوم کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ سن لو، جس کسی نے اب وزیر آباد میں بسنے والے کسی سکھ یا ہندو کا بال بھی بیکا کیا، وہ اللہ کی رحمت سے محروم رہے گا۔ ناحق خون بہانے والے پر عذاب یہیں اسی دنیا میں نازل ہوگا۔ فضا میں سکوت چھا گیا۔ سید خیر الدین کی باروب شخصیت اور بزرگ آنکھوں کی گواہی کے آگے لوگ چپ ہو گئے۔ قتل و غارت کے جنون پر کچھ دیر کے لیے مصلحت کی چادر تن گئی، مگر اندھیروں کے سوداگر جانتے تھے کہ ایسے چراغ کب بجھائے جاتے ہیں۔ یہ وقت فقیروں کی مصلحت کا نہیں، بھائی چارے کے قصے ہمارے مقصد کو نقصان پہنچائیں گے۔ ایسے منہ زوروں کا منہ ہمیشہ کے لیے بند کرنا ضروری ہے۔ اور پھر اگلی صبح جب عید کی اذان چناب کی لہروں پر لرزی، نمازیوں نے کنارے پر ایک لاش بہتی دیکھی۔ سید خیر الدین کی سفید داڑھی پانی میں تیر رہی تھی، جیسے چناب نے اسے اپنی آغوش میں لے لیا ہو، جیسے دریا نے بھائی چارے کی آخری سانسوں کو ہمیشہ کے لیے اپنے اندر سمو لیا ہو۔